27th of November 2024. 2 दिनों से अर्ली मॉर्निंग ड्राइव जा रही थी क्योंकि सुबह 4 बजे तो मेरी आँख खुल जाती है, तो फिर खामखा नमाज पढ़ने के बाद इंसान अब 7 बजे तो 6:45 तो वो क्या कहते हैं सूरज निकलता है। और उधर सियाटल में भी कुछ ऐसा ही था, वहाँ मगरिब 4:30 बजे होती थी, यहाँ कोई 5 बजे हो रही है, तो इतना फर्क भी नहीं है, यू नो। सादिया मेरी फेवरेट रोड है, यहाँ हर वक्त घूमते फिरते रहते हैं। बस मैंने कहा देखती हूँ यहाँ के कंटेनर्स कपड़े मूव होंगे, अभी हो गए हैं कि नहीं, क्योंकि अभी तो वो मेरे ख्याल ब्लू एरिया को क्लियर कर रहे हैं। ये इस वक्त मैं ईरान एवेन्यू पे हूँ, देखिएगा। हाँ नेचुरली अभी इधर तो कंटेनर्स लगे हुए हैं ना, तो ये वक्त आने पे ही हटेगा। मेरी दुआ है हमारा मुल्क कायम दायम रहे, आबाद रहे, खुश खुरम रहे, और अल्लाह ताला इसको अमान में रखे। हम लोग क्यों नहीं समझते कि हमारे दुश्मन सब खड़े हैं, दे आर जस्ट वेटिंग कि ये ज़रा से कमज़ोर होएं और हम झपट्टा मारें। हम इसको कई लोग कह रहे हैं जी आज़ादी क्या है, तो आज़ादी फिर भी है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला सबको हिफ्ज़ अमान में रखे। चलो जी, मैं नाश्ता मैंने कहा थोड़ी सी वो जो एटॉमिक हैबिट्स की बात है ना, वो कहते हैं कि हर काम एक जगह से मंसूब होना चाहिए। अब यूजुअली मैं वही बेड पे बैठी होती थी, उधर ही नाश्ता कर रही हूँ, उधर से टीवी देख रही हूँ और उधर ही ब्लॉग पोस्ट लिख रही हूँ, तो वो आपकी एसोसिएशन जो है बेडरूम से, वो सोना और आराम नहीं रहता, वो काम भी रहता है या वीडियो वॉचिंग रहती है। तो इसलिए बड़ा ज़रूरी है कि अब खाना खाना है तो आप डाइनिंग रूम में आओ, काम करना है तो वर्क रूम में आएँ, पेंटिंग करनी है स्टूडियो एरिया में जाएं, टीवी देखना है तो टीवी लाउंज में देखें प्रेफरेबली। उससे ये होता है कि आपका जहन जो है ना अनकॉन्शियसली उस सिचुएशन के लिए तैयार होता रहता है। तो अब हालांकि मेरे ऑफिस में इस वक्त बड़ी प्यारी रोशनी है, धूप है, ये है वो है मैंने कहा वो जो लेटेस्ट बुक है तो उस हिसाब से मैं ये कर रही हूँ। और उसने कहा था कि चेंज योर हैबिट्स बाय आप सुबह से ही ट्रिगर करो। तो आज मैं चली गई ड्राइव पे, और हालांकि रात को बहुत बुरे हालात थे। अल्लाह ताला बस बेहतरी करे हमारे मुल्क के लिए, हमारे लोगों के लिए। और जो मतलब हादसात हुए हैं, जो डेथ्स हुई हैं, इंजरीज़ हुई हैं, अल्लाह ताला बस उन सबको जन्नत नसीब करे, और जिनकी इंजरीज़ हुई हैं अल्लाह मियाँ उनको जल्द शिफा दे। और ऐसी नौबत नहीं आनी चाहिए कि इस तरह की चीज़ें हुएं। तो मैं कौन होती हूँ किसी को बताने के लिए कि क्या चीज़ कैसे किया जाता है, लेकिन जब इस तरह के नतीजे आते हैं तो फिर बहुत दुख होता है। मेरे ख्याल हर पाकिस्तानी आज बहुत ही दुखी बैठा हुआ है कि ऐसा होना नहीं चाहिए था, और अगर हुआ है तो अल्लाह ताला आइंदा ऐसा ना करे। मैं बड़ी फ़ैन रही हूँ इमरान खान की, लेकिन मैं उनके धरने की बहुत ख़िलाफ़ रही हूँ थ्रू आउट। पहले भी जब उन्होंने 4 महीनों का किया था, पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा बिज़नेस का नुकसान हुआ था। काम उधर वहाँ तब वो बन रही थी, वो जो नहीं है बसेस का जो था सिलसिला वो बन रहा था, वो रुक गया। बहुत सारी कंस्ट्रक्शन रुकी हुई थी, बिज़नेस बिल्कुल बंद था 4 महीनों के लिए। एक दिन बंद होता है तो कितने बिलियंस का नुकसान होता है, अब सोचो महीनों का। और फिर उसके एंड में फिर पैकअप करके जाना ही पड़ा। तो ये डी चौक को पॉलिटिकल चीज़ के लिए बनाना मुनासिब नहीं है।
ان چیزوں کے لیے وہ جو انہوں نے پریڈ گراؤنڈ بنایا نا 23 مارچ والا، وہ فارغ پڑا ہوتا ہے. اور میرے خیال میں تو ہر حکومت کو ادھر آپ کو ٹی وی میڈیا سب کچھ دے دینا چاہیے. جس نے جو احتجاج کرنا ہے اس گراؤنڈ میں آ کے کرے، نہ ٹریفک کو فرق پڑے. لوگ مر رہے ہیں سڑکوں پہ. کوئی بہت ویڈیو وائرل ہوئی تھی، ایک پرسن جو اپنے باپ کو لے کے جا رہا تھا، وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں تھے. خدا جانے ان کا پھر کیا ہوا. اور وہ بیچارہ جا رہا تھا اور آگے کنٹینر سے بند تھا، وہ ہاسپٹل تک نہیں جا سک رہا تھا. اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو حفظ و امان میں رکھے، ہدایت دے کہ ہم میتھڈالوجی جو چوز کرتے ہیں ایک چیز کو ایکسپریس کرنے کے لیے، وہ ایسی ہونی چاہیے جس سے عام عوام کو نقصان نہ ہو. عام عوام ہماری بہت بھولی ہے، ہماری بہت اچھی ہے، اور وہ آپ کا ہمیشہ ساتھ دیتے ہیں اور دیتے رہیں گے. لیکن جب ایک لیڈر یا کوئی بھی فیصلہ کرتا ہے جس کے اثر ہوتا ہے، جسے آرمی میں اگر آپ کوئی ایک جو جنرل ہے یا کوئی فیصلہ کرتا ہے تو اس کے ٹروپس افیکٹ ہوتے ہیں اس سے، اور ٹروپس کی جانیں اس میں جا سکتی ہیں. اسی طرح جب ایک پولیٹیکل لیڈر کوئی فیصلہ کرتا ہے تو اس کے عوام جو ہے وہ قربانیاں دیتی ہے. تو فیصلہ کرنے سے پہلے بہت خیال رکھنا ہے ہم نے یا انہوں نے کہ ایسی چیز میں کم سے کم مطلب نقصان ہو. سڑکیں ساری برباد ہوئیں، جیسے بھی بہت زیادہ نقصان ہوا. اور میں دیکھ رہی ہوں، کچھ پتہ چل رہا ہے چیزیں کہ شاید 100 سے زیادہ لوگ فوت ہوئے ہیں. یہ اندر کی بات شاید ہمیشہ ہی چھپی رہے گی. کس طرح بتیاں بند کی گئیں، کس طرح انٹرنیٹ آف کیا گیا، اور جو کچھ بھی ہوا اس اندھیرے میں وہ اب خدشہ رہے گا، ہر ایک کے دماغ میں رہے گا. تو اللہ تعالیٰ اس ملک کو حفظ و امان میں رکھے. قرآن کی ایک آیت مجھے بہت زیادہ مجھے محسوس کرتی ہوں، کیونکہ ہم لوگ بہت آرگیومنٹیٹیو لوگ ہیں. آپ لوگ دیکھتے ہوگے کہ میں اکثر ایسی بات نہیں کرتی جو جیسے کنٹروورشل ہو، اور میں اوائڈ کرتی ہوں اس لیے کیونکہ ہماری بات انفلوئنسرز کی یہ بات کرنے سے اور لوگ اور ٹریگر ہو جاتے ہیں اور ایگون ہو جاتے ہیں اور وہ اور زیادہ یہ کرتے ہیں. تو جب آرگیومنٹ ہوتی ہے نا، ہم سب پاکستانی ہیں، ہم سب ایک ملک کے رہنے والے ہیں، ہم سب بھائی بھائی ہیں. تو ہم لوگ اگر آپس میں لڑنے جھگڑنے لگیں گے تو یاد رکھیں کہ ہم دشمنوں سے ہمارے بہت زیادہ دشمن ہیں. ادھر بالکل بارڈر پہ بھی ہیں اور دور پار بھی ہیں، پوری دنیا میں جگہ جگہ پہ، اور سب سے زیادہ اکراس دا ورلڈ ہے. یاد رکھیں they are there and they are already working. Probably most of it is happening also with their consent. So the thing is کہ سمجھداری سے کام کریں، اپنا بھلا دیکھیں، ایک دوسرے کا بھلا دیکھیں، اور اس ملک کو قائم و دائم رکھیں، آزاد رکھیں. اور اتنی ایک کوئی چیز بھگدڑ ہوتی ہے، کچھ مچتا ہے، اس کو آؤٹ آف پروپورشن مت لے کے جائیں. کوئی بھی چیز ہے اس کو اپنی حد کے اندر رکھیں. اس دن کوئی بات میں نے کوئی کسی کے پیج پہ دیکھی، بہت میری فیوریٹ انفلوئنسر ہیں، تو وہ کوئی ایسی بات تھی جس سے وہی بات ہے کہ لوگ متنفر زیادہ ہوئیں گے. ایسی بات ہی ہم انفلوئنسرز کو نہیں کرنی چاہیے جس سے فاصلے اور بڑھیں، نفرتیں اور بڑھیں، اور نفرتیں ہوئیں گی. جب اس طرح کی چیز آتی ہے تو پھر نفرتیں اور ہوں گی. لیکن ہم انفلوئنسرز نے کوشش کرنی ہے کہ آپس میں مطلب پرابلمس کو سالو کرنا ہے. ہم نے ایک سلوشن کی طرف جانا ہے. ہم نے تفرقے سے بچنے کی کوشش کرنی ہے، اس لیے کہ ہماری سیفٹی اور سینٹی اسی چیز میں.
office early in the morning. I love the beautiful sunshine here. I have just started this painting and my room is, my office is slowly taking shape. Naturally जब मैं गई हुई थी तो काफ़ी चीज़ें हमने हटाई हुई थी. दूसरा हमने ये पेंटिंग एग्जीबिशन के लिए गई हुई थी तो ये चीज़ें काफ़ी हटी हुई थी, तो अब हर चीज़ अपनी जगह पे आ गई है. ये कॉफ़ी ब्रेक, ये आ गई कॉफ़ी, ये आ गई ये. हुकूमत को भी ये समझना है कि प्रोटेस्ट करना हर शहरी का हक होता है. और मैं अभी अमेरिका से आई हूँ. वहाँ अमेरिका में रहते हुए पैलेस्टीनियंस के फेवर में एक प्रोटेस्ट हो रहा था. उनके लिए उनकी तरफ दुनिया के नज़रें लाने के लिए, उनकी तकलीफ़ों के ऊपर हर एक की एहसास दिलाने के लिए वहाँ एक प्रोटेस्ट हो रहा था मेन शहर के डाउनटाउन में. तो वहाँ हम लोग गए और मैं हैरान हो गई कि वहाँ किस किस्म का इंतज़ाम था. उनकी पुलिस, जो यूएस की पुलिस थी, वो प्रोटेक्शन के लिए वहाँ खड़ी हुई थी और उन्होंने एक पूरा इलाका दिया हुआ था. सड़क का एक पोर्शन था जो उसी के लिए मुख्तस था और उसमें सारे लोग, और बीच में अमेरिकन्स भी आए हुए थे. बहुत मतलब इतना कॉस्मोपॉलिटन था. मैंने शेयर किया है, मैंने एक व्लॉग में उसको शेयर किया है किस तरह हम लोगों ने पार्टिसिपेट किया और पूरी दुनिया से लोग आए हुए थे. बड़े अफाम व तफहीम के साथ वो सारा हुआ. हर एक वो कुछ बोल रहा था जो उसका दिल चाह रहा था और कोई रोकने वाला नहीं था, कोई टोकने वाला नहीं था, बल्कि जो हुकूमत थी वो प्रोटेक्ट कर रही थी. ये होती है फ्रीडम ऑफ स्पीच. तो इस किस्म की फ्रीडम ऑफ स्पीच हमारे मुल्क में कब नज़र आएगी? मैंने ख़ुद डी चौक पे देखा है पुरअमन किस्म का जो दिन रात का पैलेस्टीनियन की हिमायत के लिए एक था सिट इन था. वो लोग बैठे हुए थे, मतलब कोई 20-30 लोग होंगे, 40 लोग होंगे. वो लोग दिन रात बैठे हुए थे और महीने से ऊपर मेरे ख्याल उनका टाइम था और हमने कई दफ़ा उनको देखा. उन्होंने बस एक मासूम से लोग थे वो जो बैठे हुए थे, प्लेकार्ड लगाए हुए थे, बस अपने ख्याल का इज़हार कर रहे थे. उनके ऊपर भी एक गाड़ी आई और वो 2 लोग फौत हुए. भाई किसकी गाड़ी आई, कहाँ से आई? ये पहले तो कभी भी नहीं हुआ और ये अब अचानक कैसे बात हो गई? तो इस तरह की चीज़ें, मतलब ये क्या है? हम बात भी नहीं कर सकते, हम कह भी नहीं कुछ सकते. तो हुकूमत हैज़ टू रियलाइज़ के लोगों का ये हक है. हाँ, ये भी हुकूमत का हक है कि वो देखें कि आम आदमी, आम शहरी जो है वो डिस्टर्ब ना हो, वो उसकी चलने फिरने का और उसकी मूवमेंट में असर ना हो. वो उल्टा ऊपर कंटेनर्स डाल रहे हैं, सड़कों को बंद कर रहे हैं. ये धरने की रिवायत सिर्फ इमरान खान की नहीं, और भी बहुत सारे तंजीमों ने ये काम किया एंड आई एम श्योर इन्होंने भी किया है, खुद किया है. जो प्रेजेंट गवर्नमेंट बनी हुई है, डीएम वाले, इन्होंने भी ये चीज़ें की हुई हैं. दे वर अलाउड टू डू इट. द पॉइंट इज़ कि आ जाएं, बात करें और चले जाएं.
تو اس طرح سے گولیاں چلانے والی تو نہیں ہو رہی بھائی، گولیاں چلانے والا معاملہ نہیں ہے، اور یہ اب ہمارا حق ہے کہ ہم بات کریں کہ گولیاں نہیں چلنی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آئی اگری کہ ڈی چوک پہ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ بھی مجھے پتہ چلا ہے کہ بی بی کو آفر ہوئی تھی کہ ادھر نہیں کرنی اور دوسری جگہ پہ کریں، اور ان کو آلٹرنیٹیو ارینجمنٹس دیے گئے تھے۔ یہ چیز صحیح تھی کہ بی بی کو ادھر رکھنا چاہیے تھا۔ آج کل میڈیا ہر ایک کے ہاتھ میں ہے اور وہ ان کو ریپرزنٹیشن وہاں مل جاتی۔ تو بات یہ ہے کہ میرا جو ایک پروپوزل ہے کہ 23 مارچ والا جو گراؤنڈ ہے اس کو مختص کر دیں، ٹھیک ہے، وہ تو ایک دن استعمال ہوتا ہے یا ایک ہفتہ یوز ہوتا ہے پورے سال میں، اس ایریا کو اس قسم کے پروٹیسٹ کے لیے مختص کر دیں۔ ایک چینل بھی آپ ٹی وی کا دے دیں، آپ میڈیا بھی دے دیں، فریڈم آف ایکسپریشن ہر ایک کا حق ہے اور ان کو کرنے دیں، ٹھیک ہے، بول کے دل کا غبار اٹھا کے اتار کے، اور وہ پھر وہاں پارکنگ بھی ہے، وہاں سب کچھ ہے، کم سے کم عام عوام جو ہے اس کی آمد و رفت میں دخل اندازی نہیں ہوگی، پورا شہر منجمد نہیں ہوگا، ساری بزنس اور سکولز اور آفیسز سب کھلے رہیں اور آمد و رفت عام عوام کی جاری رہے۔ یہ میرا پروپوزل ہے۔ تھینک یو۔ ابھی ہم اگلے مہینے جو برائڈل پروجیکٹ کریں گے اس کے لیے تھوڑی بہت تیاری شروع ہو رہی ہے۔ جن لوگوں نے کپڑے بھیجنے ہیں، جن کو میں نے روکا ہوا تھا، پلیز اب آپ بے شک بھیج سکتے ہیں، مجھے ڈی ایم کریں، میں بتاؤں گی کہاں بھیجنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ابھی ہم ان کو تھوڑی سی دھوپ لگا رہے ہیں، جو کپڑے پہلے سے آئے ہوئے ہیں ان کو پھر پراپرلی ابھی ہم پیک کریں گے انشاءاللہ۔ 10 دسمبر کو آپ مجھے کانٹیکٹ کریں، چونکہ 2 مہینے کتنے مہینے ہو گئے ہیں نا ابھی ہم نے نہیں کیا، تو کوشش کریں گے وقت پہ ہوئے، اور جنہوں نے ڈونیشن دینی ہے وہ بھی دے دیں، ٹھیک ہے۔ کچھ تو آنے والی ہے ڈونیشن، اور مجھے یاد ہے کہ کچھ لوگوں نے کہا تھا ان کا دل ہے، لیکن میں نے روکا ہوا تھا کیونکہ تب میں باہر تھی اور میں نہیں چاہ رہی تھی کہ یہ ذمہ داری میں لوں۔ اب میں آ گئی ہوں، اب پہلے اپنے کچھ مسئلے مسائل، اپنے جو پرسنل کام ہیں وہ میں کر کے پھر آپ لوگ میرا رجوع کرنا میرے سے، اور یہ ہم اس کو اسٹریم لائن کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔